माशाल्लाह बड़े ही खूबसूरत अंदाज में बयान फरमा रहे थे किबला मुफ्ती मोहम्मद सैफुल्लाह तौंसी साहेब। कर रहा हूँ आपसे इल्तिजा या हुसैन, कर रहा हूँ आपसे इल्तिजा या हुसैन। अहले सुन्नत हूँ सभी बस एक जा या हुसैन। गुंबदे खजरा के साए के तले सब एक हूँ, गलबा इस्लाम ठहरे मुद्दा या हुसैन। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। सारे खड़े होकर इस्तिकबाल करें। नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, हुसैनियत, हुसैनियत। उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत। अभी आप हजरात के सामने तिलावते कुरान मजीद फुरकान हमीद के लिए मैं दावत देता हूँ ज़ीनतुल कुर्रा, फ़ख्रुल कुर्रा, नजमुल कुर्रा, उस्ताजुल कुर्रा कारी मुनव्वर अब्बास फैज़ी साहब, उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो आएँ और तिलावत कुरान मजीद से हमारे दिलों को मुनव्वर और मुअत्तर फरमाएँ। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, ताजदारे खत्म नबूवत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان إنا خلقنا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار إن الأبرار إن الأبرار يشربون
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا صدق